थैंक यू सर। लीडर ऑफ द अपोजिशन बात कर लें, उसके बाद देखते हैं। लीडर ऑफ द अपोजिशन। जनाब चेयरमैन, बड़ी मेहरबानी और थैंक यू। उम्मीद है कि आप यहाँ बैठकर हम आपसे उम्मीद रखते हैं कि इंसाफ का तराजू अपने हाथ में रखेंगे। जनाब चेयरमैन, गुजारिश ये है कि आजकल हर तरफ दो ही लफ्ज़ों का चर्चा है, एक तौहीन का और एक इज्जत करवाने का। और जैसे मैंने पहले कहा था, अब तनकीद को भी हमने तौहीन करार दे दिया। मुकदमे भी इस पर हो रहे हैं, बहस भी इस पर हो रही है, और हम ये भूल जाते हैं कि इज्जत कराना आपके अपने हाथ में होता है। रिस्पेक्ट कमांड की जाती है, डिमांड नहीं की जाती। और जब आपके रवैये ऐसे हो तो फिर आपको कहने की जरूरत नहीं होती, फिर सब आपकी इज्जत करते हैं। पार्लियामेंट की बात कर लेते हैं। जनाब चेयरमैन, पार्लियामेंट वाकई नामुकम्मल है। एक बड़ी पार्टी, हम जिसको रजीम चेंज ऑपरेशन कहते हैं, वो जिस तरीके से पार्लियामेंट से बाहर की गई, जिस तरीके से अकलियत को अक्सरियत पर मुसल्लत किया गया, वो एक हकीकत है। सिंध हाउस में वो सारे क्लिप्स मीडिया पर चलते रहे, अरकान की जो बोलियां लगती रहीं, वफादारियां तब्दील होती रहीं, पहले भी होती रहीं, तो वो भी आज एक हकीकत है। जनाब चेयरमैन, दो असेंबलियां, पंजाब असेंबली और केपी असेंबली, वो तहलील हैं। और इन दो असेंबलियों का एक प्रोसेस है कि जब असेंबली तहलील हो गई तो 90 दिन के अंदर ये किताब आईन पाकिस्तान वो कहता है कि आपने इंतखाब कराने हैं। तो मेरा सवाल यह है कि क्या यह दुरुस्त नहीं कि जो आर्टिकल 105 में ए में पहली जिम्मेदारी आती है, पहली बात है कि आपने जो शिक ए है उसकी कि आपने इलेक्शन की डेट अनाउंस करनी है, और फिर शिक बी है कि आपने केयर टेकर सेटअप बनाना है। तो यहां हम क्या देख रहे हैं? आनन फानन केयर टेकर सेटअप बन जाता है, वो अलहदा बहस है कि वो कैसा बना है, वो सबके सामने है। और अभी तक इलेक्शन की डेट अनाउंस नहीं हुई। फिर हम ये भी देखते हैं कि जो भी तरीका इस्तेमाल किया जाता है, किया जा सकता है, वो इस्तेमाल हो रहा है, और ये बावर कराने की कोशिश की जा रही है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन नहीं हो सकेगा, मुमकिन नहीं है। जनाब चेयरमैन, अगर 90 दिन के अंदर ये इलेक्शन नहीं होते तो यकीन माने ये आइन की किताब बंद हो जाएगी, और जब आइन की किताब बंद हो जाती है तो फिर मुझे खौफ है कि फिर एक सिविल अनरेस्ट का रास्ता खुल जाता है। और क्या दिल पर हाथ रख के बताएं, आज हम उसके मुतहमिल हो सकते हैं जो इस वक्त मुल्क की सूरत हाल है? आज चीफ जस्टिस ने, मैं यहां किसी को डिफेंड करने के लिए नहीं खड़ा हुआ, हमारी भी ग्रीवेंसेस हैं, मगर हम समझते हैं कि अगर कोई इशारा करे उसको तनकीद के जुमरे में लें, उसको तौहीन के जुमरे में मत लें। दूसरी बात, हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, ये थोड़े दिन पहले की बात है, वो एक ऑर्डर करती है जब फवाद चौधरी का केस था कि उसको पेश किया जाए। आपने देखा कि उस ऑर्डर के साथ क्या हुआ? अभी ऑर्डर आया है 43 MNAs उनकी बहाली का, और उसके रिएक्शन में जो कल यहां हुआ, जिस तरह आनन फानन इजलास मुलतवी किया गया, प्रोरोग किया गया सर, और पूरी कोशिश है कि वो हलफ ना उठा सकें, तो क्या हम अपनी इज्जत में इजाफा कर रहे हैं? जिस तरीके से नैब के कवानीन बुलडोज किए गए इस ऐवान में, क्या उससे हमारी नेकनामी हो रही है? तो जनाब चेयरमैन, मैं समझता हूं कि
ہمیں ان چیزوں کو دیکھنا پڑے گا, ہمیں اپنی کورس کریکشن کرنی پڑے گی, ہمیں الیکشن کی طرف جانا پڑے گا. اور اگر بینگ اے پارلیمنٹیرین اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ نہیں آئین کے تحت ہم الیکشن میں نہیں جاتے, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ کوئی مناسب بات نہیں. ایک چھوٹی سی بات کر کے اجازت چاہتا ہوں سر, صرف ایک چھوٹی سی. سر خبر یہ ہے کہ ایک بڑا ریلیف جو تحریک انصاف نے پاکستان کے عوام کو دیا تھا انصاف صحت کارڈ کے حوالے سے, کہ اس کو بھی لپیٹا جا رہا ہے. اور لپیٹنے کی وجہ ایک ہی ہے, وہ عمران خان کا خوف اور الیکشن میں جانے سے گھبراہٹ, کہ لوگ جو اسے ریلیف لے رہے ہیں ان کی ہمدردیاں تحریک انصاف اور عمران خان کے ساتھ ہوں گی. جناب چیئرمین, یہ پبلک امپورٹنس کا بہت اہم ایشو ہے. میں بالکل اختصار 2 منٹ کے اندر میں اپنی بات کمپلیٹ کروں گا. یہ بہت اہم ایشو ہے جناب چیئرمین. اسٹیٹسٹکس خود بولتے ہیں. یہ وہ کارڈ ہے صحت کارڈ جس کے 5.7 ملین یوزرز ہیں, جس میں آپ کے صوبے خیبر پختونخوا میں 2 ملین اور پنجاب میں 3.8 ملین. اور اگر ہم ماہانہ کی بنیاد پر دیکھیں تو تقریباً یہ 4 لاکھ ماہانہ بنتا ہے, جس میں کے پی میں 1,16,000 اور پنجاب میں 2,83,000. جناب چیئرمین, اس ہیلتھ انشورنس کے پروگرام کے تحت کوشش یہ تھی, اور بڑی کامیابی سے یہ کوشش آگے چلی, کہ جو ہیلتھ کیئر ہے اس کا دائرہ کار بڑھایا جائے تاکہ دور دراز کے علاقوں میں بھی عوام اس سے مستفید ہو سکیں. پرائیویٹ سیکٹر کو اس کے نیٹ میں لایا جائے اور پبلک سیکٹر کے جو ہسپتال ہیں ان کی استعداد کو بڑھایا جائے. یہی وجہ ہے کہ خیبر کے پی کے جو 3 بڑے ہسپتال ہیں وہ ٹاپ پر تھے اس ہیلتھ کیئر پروگرام میں. لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل, پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی, حیدرآباد میڈیکل کمپلیکس, یہ تینوں. اور پنجاب کی حد تک سر, صرف پنجاب کی حد تک تقریباً 46,000 بیڈز کا اضافہ ہوا. اور اگر یہ ویسے آپ کرتے جس میں اتنا کیپٹل لگانے کے بعد, تو تقریباً 87 ہسپتال اور 1 ٹریلین روپیز سالانہ کا خرچہ تھا. میں کہنا کیا چاہتا ہوں سر, ایسے پبلک کی سہولت کے لیے اس ماحول میں اگر کوئی ریلیف کے ایلیمنٹس ہیں تو ان کو سیاست سے بالاتر ہو کر آگے بڑھانا چاہیے, نہ کہ سیاست کی نظر کرنا چاہیے. ہمارے کتنے انسٹیٹیوٹس ہیں جن کی دنیا میں تعریف ہوتی ہے. لینسٹ سر دنیا کا ایک بہت بڑا میڈیکل کا جرنل ہے, اس نے اس پروگرام کی تعریف کی. اسی طرح اسٹینفورڈ یونیورسٹی نے ہمارے احساس پروگرام کی تعریف کی. اور ہم نے کیا کیا, اسی اسلام آباد میں جو احساس پروگرام والی ریڑیاں تھیں, جو سٹالز تھے, ان کو مسمار کر دیا. اسکالرشپس رول بیک کر رہے ہیں صرف اس لیے کہ ان کے نام کے ساتھ احساس ہے. احساس کو رہنے دیں, اور پھر آپ آئی ایم ایف کے ساتھ بیٹھتے ہیں, ہر بات ان کی مانے چلے جا رہے ہیں. ان کو بتائیں کہ WHO کے جو ملینیم ڈیولپمنٹ گولز ہیں اس میں ٹاپ پر ہے یونیورسل ہیلتھ کیئر. تو ہمیں اپنا مقدمہ لڑنا آنا چاہیے, اور ہمیں اپنی سیاست کے لیے عوامی مفاد کو قربان نہیں کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ. بول اڑائے گا سب کا ہوش, بھول جائیں گے سب اپنا جوش. بہت جلد آ رہا ہے PSL اسپیشل ٹرانسمیشن صرف بول نیوز پر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.